ब्रिटिश डिफेंस सेक्रेटरी ने अफगानिस्तान से अमेरिकन और नेटो इत्तेहादी अफवाज की इनखिला के मौके पर कहा था, अमेरिका इज नो लॉन्गर अ सुपर पावर। अमेरिका अब सुपर पावर नहीं रहा। अफगान जंग लड़ने के साथ साथ सेम टाइम पर अमेरिका दुनिया की दूसरे खित्तों में भी अपने फौजी कार्रवाइयाँ करता रहा। शाम, इराक, ईरान, यमन और सऊदी अरब में भी अमेरिका ने अफवाज भेजकर अपने असर रसूख कायम किए थे। लेकिन दूसरे खित्तों में फौजी सरगर्मियाँ करते हुए अमेरिका को जितने अखराजात उठाने पड़े थे, उसके बदले में अमेरिका को काफी कामयाबियां भी मिले। लेकिन इसके मुकाबले में अफगान वार पर ट्रिलियन ऑफ डॉलर खर्च करने के बावजूद अमेरिका को सबसे ज्यादा शर्मिंदगी इसी पर ही उठानी पड़ी। इंटरनेशनल रिसर्च के मुताबिक अमेरिका ने बड़े से बड़े हथियार अफगान सरजमीन पर इस्तेमाल किए। अमेरिका ने अपने बेहतर से बेहतर टेक्नोलॉजी वहां पर इस्तेमाल किया, जिनकी इस्तेमाल आज तक दुनिया की किसी दूसरे खित्ते में नहीं हुई। अमेरिका ने अपनी 2 दर्जन से ज्यादा इत्तेहादियों के साथ मिलकर 20 साल तक अफगानिस्तान में लड़ते रहे। कनाडा, जर्मनी, जापान, फ्रांस, तुर्की और इसके अलावा 2 दर्जन से ज्यादा ममालिक ने नेटो इत्तेहाद की परचम साए तले अफगानिस्तान पर काबू पाने के लिए 20 साल तक अफगानों से लड़ते रहे। लेकिन अमेरिका ने पूरी दुनिया में कार्रवाइयाँ करते हुए जितने डॉलर खर्च किए थे, इससे कई गुना ज्यादा अखराजात यानी 2.26 ट्रिलियन डॉलर अमेरिका ने सिर्फ अफगान जंग में जाया किए। लेकिन इसके बावजूद अफगान जंग में अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को न सिर्फ शिकस्त नसीब हुई, बल्कि अमेरिका इस काबिल भी नहीं रहा कि वो आइंदा के लिए दूसरे खित्तों में अपनी असर रसूख और फौजी कार्रवाइयाँ मजीद बरकरार रख सके। और अमेरिका और उसकी इत्तेहादी ममालिक की शिकस्त खुर्दा अफवाज अफगानिस्तान से पसपा होकर निकल पड़े। लेकिन द ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर ने अमेरिका को इतना कमजोर किया था कि अमेरिका को अफगानिस्तान के साथ साथ दुनिया की दूसरे खित्तों से भी अपने अफवाज निकालने पड़े। और ब्रिटिश डिफेंस सेक्रेटरी ने इसी वजह से ये दावा किया था, अमेरिका इज नो लॉन्गर अ सुपर पावर, कि अमेरिका अफगान जंग हारने की वजह से इस काबिल नहीं रहा कि वो आइंदा के लिए सुपर पावर का सर्टिफिकेट अपने पास रख सके। यूं कह ले कि द ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर ने अपने साथ साथ दूसरे खित्तों को भी अमेरिका की गुलामी से काफी हद तक आजादी दिलवाई। अफगानिस्तान का तारीख कुछ ऐसा ही है कि आज तक जितनी भी सुपर पावर अफगानिस्तान पर कब्जा करने की गरज से चल दौड़े, उन सुपर पावर को न सिर्फ शिकस्त नसीब हुई, बल्कि सुपर पावर की एजाज से भी हाथ धो बैठे। सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर चढ़ाई करने से पहले 6 मुस्लिम ममालिक कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान और अजरबैजान को जीर करके कब्जे में ले लिए थे। और बहुत सारे ममालिक को शिकस्त देते हुए सोवियत यूनियन ने सुपर पावर का एजाज हासिल कर लिया था। लेकिन जब सोवियत यूनियन सरकश होकर अफगानिस्तान पर चल दौड़ा और 16 साल तक अफगानों से जंग लड़ता रहा, सोवियत यूनियन और अफगान जंग में अफगानों की पूरी नस्लें कट गए। लेकिन बदले में सोवियत यूनियन को न सिर्फ शिकस्त नसीब हुई, बल्कि सोवियत यूनियन के टुकड़े टुकड़े होकर सुपर पावर के एजाज से भी हाथ धो बैठा। और अफगानों ने न सिर्फ अपने मुल्क को सोवियत यूनियन के कब्जे से बचाया, बल्कि अपने साथ साथ उन 6 मुसलमान ममालिक को भी आजादी दिलवाई, जिनको सोवियत यूनियन ने अपने पांव तले रोंगते हुए अफगानिस्तान पर चढ़ाई करने की बेवकूफ़ी की थी। जबकि बरतानिया ने अफगानिस्तान और कबायली इलाकों की मुकम्मल तारीख दुनिया के सामने रखी थी कि अफगानिस्तान और कबायली इलाकों में ताकत के जरिए कब्जा करना बेवकूफ़ी है। लेकिन सोवियत यूनियन ने उस बरतानिया की नसीहत को नजरअंदाज किया था, जो सोवियत यूनियन से पहले इन इलाकों पर कब्जा करने की खातिर 200 साल तक कोशिश करने के मराहिल से गुजर चुका था। इसके बावजूद कि बरतानिया ने मुगल जैसे अजीम एम्पायर को शिकस्त देते हुए बरीसगीर पाक व हिंद के 1 अरब से ज्यादा इंसानों को अपने गुलाम बनाए थे, क्योंकि उस वक्त के लिहाज से सुपर पावर की एजाज बरतानिया के पास थी, जिसने मुगल एम्पायर को शिकस्त देते हुए मौजूदा बांग्लादेश, हिंदुस्तान और पाकिस्तान को कब्जा करके ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा बना लिया था, सिवाय बलूचिस्तान और खैबर पुख्तनख्वा के कबायली इलाकों के। क्योंकि अफगानिस्तान और कबायली इलाकों पर कब्जा करने की खातिर बरतानिया को सिर्फ खसारा ही उठाना पड़ा। इसके बावजूद कि बरतानिया ने मुगल सुल्तनत के सारे खजाने और वसाइल हासिल करते हुए कई बार पूरी तैयारी के साथ हमले करके अफगानिस्तान और कुछ कबायली इलाकों पर कब्जे भी हासिल किए, लेकिन वो कब्जे पायदार वक्त के लिए संभालना और बरकरार रखना बरतानिया के लिए मुमकिन नहीं हो सका। और हर बार बरतानिया को इन इलाकों से पसपा होना पड़ा। लेकिन इस इलाकों में ऐसा क्या है कि आज तक कोई सुपर पावर इन इलाकों पर कब्जा नहीं कर पाया? ये फैसला अभी तक नहीं हो सका। लेकिन बरतानिया एक तरफ मुगल एम्पायर को शिकस्त देते हुए बरीसगीर पाक व हिंद पर कब्जा करके अफगानिस्तान और कबायली इलाकों पर कब्जा हासिल करने के लिए ईड़ी चोटी का जोर लगा रहा था, तो दूसरी तरफ बरतानिया उस सुल्तनत उस्मानिया को शिकस्त देने के लिए सरगर्म था, जिसका खिलाफत दुनिया की 3 बरआज़म पर फैला हुआ था। और आखिरकार बरतानिया ने यूरोप और अमेरिका में मौजूद ताकतवर यहूदी तबकों की हिमायत हासिल करते हुए 1916 से 1923 तक उस सुल्तनत उस्मानिया की टुकड़े टुकड़े कर दिए, जिनके हाथों में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मुक़द्दस मुकामात यानी मकबूजा फ़लस्तीन, मक्का और मदीने की खिदमत और हिफाजत की जिम्मेदारी पिछले
600 سال سے دے رکھی تھی، لیکن عثمانی خلافت کو شکست دینے کے لیے برطانیہ کو عثمانی خلافت میں موجود اندرونی غدار شریف مکہ حسین ابن علی اور مصطفیٰ کمال پاشا اتاترک اور ان جیسے اور بھی بہت سارے غدار ملے تھے، جن کے ذریعے برطانیہ نے سلطنت عثمانیہ میں بغاوت پھیلا کر عثمانی خلافت کو شکست دی، اور عثمانی خلافت کا وہ 600 سالہ دورانیہ 1923 تک اختتام پذیر ہوا۔ لیکن اس کے باوجود برطانیہ نہ صرف افغانستان اور قبائلی علاقوں پر ناکام ہوا، بلکہ موجودہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے مسلمان اپنی آزادی کے لیے برطانیہ کے خلاف ایک ہی پلیٹ فارم پر جمع ہوئے اور اپنی خود مختاری کے لیے خون کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوئے، جس کی وجہ سے برطانیہ کو بری صغیر پاک و ہند کے لوگوں کو آزادی دینی پڑی، اور آخرکار سلطنت عثمانیہ ٹوٹنے کے 24 سال بعد بری صغیر پاک و ہند کے لوگ 1947 میں برطانیہ کی غلامی سے آزاد ہوئے۔ لیکن ہندوستان میں موجودہ مسلمان جو برطانیہ کی غلامی سے تو آزاد ہوئے، لیکن ان میں سے آدھے مسلمانوں نے ہندوستان میں رہ کر اب ہندوستان میں غلامی کی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہے، جبکہ آدھے مسلمانوں نے مشرقی اور مغربی پاکستان کو حاصل کرتے ہوئے ان کی لیڈروں نے اس کی باوجود بیرونی طاقتوں کی غلامی پسند کی، اور ان لیڈروں نے اپنی اس بہادر قومیتوں کو بیرونی طاقتوں کی غلامی میں دھکیل دیے جنہوں نے اپنی آزادی اور خود مختاری کے لیے اپنی خون کی بے تحاشا قربانی دی تھی۔ لہٰذا اب بائی پولر سسٹم پھر سے ریپیٹ ہو رہا ہے، جب برطانیہ کو نظر آنے لگا کہ میرے ہاتھ سے بری صغیر پاک و ہند کے علاقے نکلنے والے ہیں، جس کی وجہ سے میرے لیے سپر پاور کا اعزاز آئندہ کے لیے سنبھالنا مشکل ہوگا، اور برطانیہ کی اسی کمزوری کو پکڑ کر ہٹلر نے سپر پاور کا اعزاز برطانیہ سے چھیننے کے لیے جاپان، اٹلی، نازی اور جرمنی کو متحد کر کے برطانیہ کے خلاف اعلانی جنگ کر دیا، جنہیں ایکسس پاور کہا جاتا تھا، جبکہ دوسری طرف برطانیہ، امریکہ اور سوویت یونین نے اتحاد کر کے اپنا دفاع کر رہے تھے اور انہیں الائڈ پاور کہلایا جاتا تھا، اور یہ جنگ ان دو بڑے کمپیٹیٹر ایکسس پاور اور الائڈ پاور کے درمیان ایک طرف سے سپر پاور کا اعزاز حاصل کرنے اور دوسری طرف سے اپنی سپر پاور اعزاز کی دفاع کے لیے لڑا جا رہا تھا، جو 1939 میں دوسری جنگ عظیم کی شکل میں نمودار ہوا، جس کی وجہ سے برطانیہ سپر پاور کی دفاع کرنے میں بھی کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن جاپان، نازی جرمنی اور اٹلی بلاک بھی سپر پاور کی حصول میں کامیاب نہیں ہو پائے، بلکہ سپر پاور کا اعزاز برطانوی اتحادی سوویت یونین کے ہاتھوں میں چلا گیا۔ لیکن سوویت یونین کو افغانستان میں شکست ہونے کے بعد سپر پاور کا اعزاز سوویت یونین کے ہاتھوں سے یو ایس بلاک میں چلا گیا، یعنی یو ایس بلاک امریکہ، سعودی عرب، برطانیہ، پاکستان اور چائنا اس میں شامل تھے، لیکن ان باقی سارے ممالک کو امریکہ لیڈ کر رہا تھا، اور ان ممالک نے افغانوں کو سوویت یونین کے خلاف سپورٹ دی تھی، کیونکہ امریکہ کو معلوم تھا کہ اگر افغانوں کو صرف ہتھیار مل سکے تو افغان نہ صرف سوویت یونین کو شکست دیں گے بلکہ سوویت یونین جاگیرداری کو ختم کرنے اور ان سے سپر پاور کی اعزاز حاصل کرنے میں بھی افغان ہمارے لیے سودمند ثابت ہوں گے۔ جبکہ اب امریکہ کو افغانستان میں شکست ہونے کے بعد سپر پاور کی باغ دور سنبھالنے کے لیے دو بلاک بنے ہوئے ہیں، جس میں یو ایس بلاک یعنی امریکہ، برطانیہ، فرانس، انڈیا اور اسرائیل شامل ہے، جسے ٹرائیکا بلاک بھی کہا جاتا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں چائنا، رشیا، ترکی اور پاکستان بلاک، جسے سپر ٹرائیکا بلاک کہا جاتا ہے۔ اور اب ان دونوں بلاک ٹرائیکا اور سپر ٹرائیکا کے درمیان ایک طرف سے سپر پاور کی اعزاز حاصل کرنے جبکہ دوسری طرف سے سپر پاور اعزاز کی دفاع کرنے کے لیے جنگ کا آغاز ہو چکا ہے، جو تیسری جنگ عظیم میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے، کیونکہ چائنا تائیوان کا تنازع دن بدن شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، جبکہ رشیا اور یوکرائن وار جنگل کی آگ کی طرح مزید پھیلتا جا رہا ہے۔ چائنا تائیوان تنازع اور رشیا یوکرائن جنگ کے حوالے سے بہت سارے اہم خبریں سامنے آ چکے ہیں، جسے ہم اپنی نیکسٹ ولاگ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن آخر میں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گئی ہے تو ہماری یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ ہم نے اپنی یوٹیوب چینل ابھی لانچ کیا ہے، اس لیے آپ لوگوں کی سپورٹ کی اشد ضرورت ہے۔ آپ لوگوں سے التجا ہے کہ مزید اسی طرح اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اپنا خاص خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔